المتقين وخاتم النبيين سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وطبيبنا وطبيب أمراض قلوبنا ورحمتنا ومرشدنا ووسيلتنا في الدارين محمد عبدك ورسولك. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. खुदाना सुबुल मौलाए कुल खत्मुर रसूल जिसने गुबारे राह को बख्शा फिरोगे वादी सीना, निगाहे इश्क मस्ती में वही अव्वल वही आखिर, वही कुरान वही फुरकान वही यासीन वही त्वाहा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व आलिहि व इत्रतिहि बिअदद कुल्ल मालूमिन लका। हज़रात उलमाए किराम, दी अजीम दीनी मरकज़ द कुरान और द हदीस दी दीनी सेंटर दी गुलशन मालिया हर दिल अजीज़ शख्सियत हज़रत मौलाना मुफ्ती इरशाद अली से दामत बरकातुहुमुल आलिया, नूर हज़रात उलमाए किराम हुफ़ाज़ किराम और दीसर महब्बत लरुनको अक़ीदतमनो बदीज़े महीनों मुहतरम गैरतमंदों मशरान भाईगानों मुबारकीदा रदी मदरसिया फिजान और तालिबान का दालू खुशालीदा मशरान खबर की कि पख्वा हाफिज न मिलावे दो और द गुनेर और द गुआट और द स्वाद न बचत जाबे साहब रावस्ता मुंतदी प्रोग्रामों के वदरू मदरसों तलाड़ो वही जमंगा खुल तालिबान जी कम दिन दा खत्म करे। अल्हम्दुलिल्लाह जमा गालिब गुमानदार है कि ददी मदरसों बचो और ददी मदरसी तलबाओं मदा खत्म करी दाड़ी रजियात दो मुबारके खबर दा कता सुद चाहुई ची असासुल कुरान सोपड़ो मजहरुल उलूम सोपड़ो दे मदारिस उम्मत ल सोपड़ो वे दून आलिमान और दून हाफिजान वर्कड़ो कि हाफिजान डी सो जुमातुन पे कम सो। अल्हम्दुलिल्लाह दा मदारिस बरकत दादा कुरान एजाज दे पटूल दुनिया के ऊपर हाफिज ज़बूर निष्ठा, हाफिज तौरात निष्ठा, हाफिज इंजील निष्ठा और कईयों कोरनी न बदवें कोर के अल्हम्दुलिल्लाह हाफिज कुरान मौजूद दे। दादा दे कुरान पाक एजाज दे न हो मुमताज के और इस्लाम दुनिया भर के दीनों में, वहाँ मज़हब किताबों में, यहाँ कुरान सीनों में। दत्ता अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक सीनों के ज़िक्र है। दादा कुरान पाक एजाज दे दादा दी न्यास्ते बरकत थी कि पदे ना वक्त वक्त जमन गस्ता सो मुलाकात और ग्रान खबर दादा हजरत वासिता दादा कुरान मजीद खत्म और अगले दादा उलमाए किराम तशरीफ फरमाली कि दा वो इश्तमद शब क़दरी दा गालिब इम्कान दा है कि दा ननेश पा दादा शब क़दर शपई गोरे अहादीसों ने मालूमी के टाइम शो के डेर इम्कान है। ये इज्तिमा दिन इज्तिमा बीज इज्तिमा वो इज्तिमा न इज्तिमा न वो इज्तिमा शमार पावे की क्या ज़्यादा इम्कान दो इज्तिमा है। मलगुरु मोरे मुतसैल अब्द वल्लाहु आलम सिदा कम लम्हात दी की कदा दे शब क़दर दा से बेर मुबारक इंतखाब शवे जिन ननेश पके ताज़ो खत्म मुकर देना बस वक्त मन नूर ज़ज़ा बेर मलगुरु दा ख्वाहिश की वो इज्तिमा तखत्म अल्हम्दुलिल्लाह अल्लामा शबीर अहमद उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह नकल करी जिसने इस रात में कोई नेकी की पदेश पके चिचायो नेकी उकड़ा तासुदा टूने नेके उकड़े मंजो को तरावे उकड़े खत्म को जिसने इस रात में कोई नेकी की गोया 1000 महीने तक नेकी करता रहा गोया कसर न्याश के कम ने नेकी उकड़ा दान ने खत्म लगा 1000 महीने से खत्म न हो कदा शब क़दरी। अल्लाह रब्बुल इज्जत जमगल बरकत नसीब की दामियाश ढेर बरकतीरा इद नबी अलैहि सलाम शहर सबर भी दादा सबर मियाश था
د خوراک نه صبر دی، د سکاک نه صبر دی، د جنسي خواهش نه صبر دی، د ګناه نه صبر دی، د خواهشاتو نه صبر دی. د دې صبر بدله چې دا نه جنت دی. دې ته شهر القرآن ویلي شوي دي. دا د قرآن مجید میاشت ده. دې کې الله قرآن مجید د لوح محفوظ نه بیت العزت ته رالیږلی. قرآن مجید ډایرکټ د حافظانو سینو ته نه راغلی. قرآن پاک لومبی د الله دربار کې مقام اول دربار الهی، مقام دوم لوح محفوظ، مقام سوم بیت العزت، مقام چهارم وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين. دا الله تعالی د نبی اسلام په زړه باندې نازل قرآن پاک. د پیغمبر زړه چې دا د وحي ګوري، علما وایي که پیغمبر ودم شي نو زړه یې بیخي مړی نه وده کېږي. بیا د پیغمبر د سینې مبارکې نه دا بیا د صحابه کرامو سینو ته تللی. بل هو آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم. ملای قاری وی علم نور دی او د دې نور تاخ د رسول الله صلی الله علیه وسلم سینه مبارکه. دا یو شمع ده. دا علم د پیغمبر په سینه کې دا شمع بلیږي. هغې نه بیا د صحابو سینو ته تللی. بیا نقل در نقل تواترا تر دې زمانې پورې را رسېدلی دی. نو مقام چهارم قلب نبوي، بیا مقام پنجم صدور صحابه، او بیا وروسته چې کوم دی زموږ ستاسو له خدای پاک را نصیب کړی. الحمدلله دا د دې میاشتې برکت. د دې ته شهر مبارک ویلي دي. دا برکتي میاشت ده. برکت معنا زموږ باباني صاحب به کوله چې برکت دې ته وایي چې لږ څیز وي او ډېره نفع او ډېره ګټه یې پکې نه موږ وایي دې کې برکت چې څیز لږ وي خو لیکن برکت پکې ډېر. دا میاشت د 30 ورځې دي خو الله رب العزت پکې ډېر برکات دي. اشرف علي تھانوی رحمت اللہ علیہ نے کہی تھی اس مہینے کی خاموشی تسبیح ہے. روزہ دار جو خاموش ناچتے اللہ تعالیٰ